बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, आज 20 जून 2025 जुमे का दिन और सुबह सवेरे इंतहाई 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 लर्ज़ा खेज़ खबर ब्रेक हुई है जिसने इस वक्त सबको हिलाकर रख दिया है। और ये अब तक की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ होगी तो कहना गलत नहीं होगा, क्योंकि इस वक्त ईरान के गिर्द शिकंजा तंग करने की कोशिशें की जा रही हैं। ईरान को धोखा दिया गया है और मुज़ाकरात के नाम पर धोखा, यानी कि ईरान से कहा जा रहा है और आज भी जनेवा में ईरान के मुज़ाकरात होने हैं यूरोपीय यूनियन के साथ, और फिर डोनाल्ड ट्रंप भी ईरान को इनवाइट कर सकते हैं। लेकिन उस पूरी सिचुएशन में ईरान पर न्यूक्लियर हमले की प्लानिंग मुकम्मल कर ली गई है। अब तक की बड़ी अहम खबरें आ रही हैं जनाब, इस वक्त इंटरनेशनल मीडिया उस पर क्या रिपोर्टिंग कर रहा है। और फिर इसराइल के अंदर जब ये मुज़ाकरात की बातें हो रही हैं, इसराइल में खुफिया पुरस्रार तैयारों की लैंडिंग हुई है। वो त्यारे वहां पर क्या करने आए, इसराइल में उनका क्या लेना देना था और उस त्यारों में क्या कुछ था। और उस त्यारों ने वाजे कर दिया, जो चीजें पकड़ी गई हैं कि ये लोग अब कुछ बड़ा करने जा रहे हैं, कि अब ईरान को ठंडा करके हमला कर दें। ये डिटेल्स भी आपके सामने रखनी है। और फिर ईरान की सूरत हाल से आपको आगाह करना है कि वहां पर मुकम्मल तौर पर ब्लैकआउट कर दिया गया है, और उस ब्लैकआउट की वजह क्या है, क्या होने जा रहा है, इस पर भी बात करनी है। और फिर इसराइल को जो ईरान ने बड़ा सरप्राइज दिया है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले तो आपको वॉल स्ट्रीट जर्नल की एक खबर देना चाहता हूं। वो खबर सुन लें कि ईरान न्यूक्लियर परस्यूट एंड द पाकिस्तानी एग्जांपल, इंडिया इज लिविंग विद द कॉन्सिक्वेंसेस और फेलिंग टू स्टॉप इस्लामाबाद फ्रॉम बिल्डिंग अ बॉम्ब। यानी कि वॉल स्ट्रीट जर्नल ये दावा कर रहा है कि इंडिया जो है उसको ये कॉन्सिक्वेंसेस बर्दाश्त करना पड़ रहे हैं, उसको फेस करना पड़ रहे हैं कि उन्होंने पाकिस्तान को न्यूक्लियर बम बनाने से क्यों नहीं रोका। अब इसी वजह से इस एग्जाम्पल को देखते हुए इसराइल जो है वो चाहता है कि ईरान जो है वो न्यूक्लियर बम कहीं ना बना ले, क्योंकि अगर ईरान जो है वो न्यूक्लियर पावर बन जाता है तो इस खत्ते के लिए जो पावर का बैलेंस है वो आपके सामने के जो पावर है वो इम्बैलेंस हो जाएगी। इसराइल जो है वो चाहता है कि ग्रेटर इसराइल बने, वो ताकत के जोर पर ईरान के अंदर रजीम चेंज ऑपरेशन करता फिर, जिसके वो दावे भी कर रहा है। अब ये वॉल स्ट्रीट जर्नल कहता है कि आपको इंडिया और पाकिस्तान से देखना होगा कि अगर आपने ईरान को ये न्यूक्लियर पावर बनने दिया तो फिर आपको कॉन्सिक्वेंसेस बर्दाश्त करना पड़ेंगे। तो इसी चीजों को देखकर इसराइल चाहता है कि ईरान जो है वो न्यूक्लियर पावर ना बने। अब एक और खबर देना चाहता हूं कि पहली बार जो कमांडर इन चीफ हैं IRGC के जनाब, उनकी पिक्चर, ये पहली पिक्चर है उनकी सामने आई है। उनका नाम ब्रिगेडियर जनरल मोहम्मद पाकपुर है और वो ऑपरेशन रूम के अंदर खड़े हैं, वहां पर वो किसी के साथ गुफ्तगू कर रहे हैं। और उनकी ये पहली पिक्चर जो है बाज़ाब्ता तौर पर तेहरान टाइम ने ब्रेक कर दी है। और ये ईरान नजर आ रहा है कि वो मुकम्मल तौर पर डिटरमिन्ड है और वो हर तरह से हर जारियत का मुकाबला करने को तैयार है। अब जनाब, मैं आपको जो खबर देने जा रहा हूँ कि इस वक्त मुज़ाकरात के नाम पर जो ईरान के साथ धोखा किया जा रहा है और ईरान पर न्यूक्लियर हमले की प्लानिंग्स मुकम्मल की गई हैं, और इसराइल के अंदर खुफिया हथियारों की पुरस्कार लैंडिंग का ये वाकया क्या है और क्या डिटेल्स जो हैं वो जनाब चल रही हैं। अब जो मामलात हैं कि आपने पहले भी खबरें सुनी कि ट्रंप ने कहा है कि 2 हफ्तों का वक्त है, और इन 2 हफ्तों का वो टाइम उन्होंने क्यों दिया कि वो इसके अंदर फैसला करेंगे कि उन्होंने ईरान इसराइल की जंग के अंदर कूदना है या नहीं कूदना, क्या उन्होंने बराह रास्त ईरान के ऊपर हमला करना है या नहीं करना, क्योंकि इसराइल में तो इतनी ताकत नहीं बची। इसराइल का जो डिफेंस सिस्टम ईरान ने तबाह बर्बाद करके रख दिया है और उनका डिफेंस सिस्टम ईरान के मिसाइल डिटेक्ट नहीं कर पा रहा। तो ट्रंप ने ये बेसिकली 2 हफ्तों का वक्त क्यों दिया। अभी मुज़ाकरात होने हैं, आज से जनेवा में मुज़ाकरात शुरू हो रहे हैं। और फिर ये अल जज़ीरा ये रिपोर्ट करता है कि ट्रंप टू गेट इंटेलिजेंस ब्रीफिंग ऑन फ्राइडे, सैटरडे और संडे, यानी कि इतवार तक तो मुज़ाकरात होने हैं। और इतवार तक, कल, परसों और वेरी नेक्स्ट डे संडे तक जो है वो डोनाल्ड ट्रंप व्हाइट हाउस में इंटेलिजेंस ब्रीफिंग्स लेंगे। और उससे पहले डोनाल्ड ट्रंप ये कह चुके हैं कि उन्होंने ये 2 हफ्तों का वक्त लिया है कि आया उन्होंने यूएस ने इसकी जंग में कूदना है या नहीं कूदना। तो इसका मतलब यह है कि इतवार तक तो इसराइल ने हमला नहीं करना। अब इतवार के बाद क्या होगा, टाइम्स ऑफ इसराइल की जानिब से दावा किया गया है कि इसराइल में एक जंगी साजो सामान से भरा प्यारा जो है उसने लैंड किया है। और ये नेतन्याहू दावा करते हैं कि हमारी सलाहियत है, हमारे पास इतनी ताकत है कि हम जो फोटो जहां पर ईरान का जो है वो न्यूक्लियर प्रोग्राम पड़ा हुआ है, हम उसको तबाह बर्बाद कर सकें। अब असल निशाना तो वो है कि फोटो को निशाना बनाना है, ईरान का न्यूक्लियर वेपन जो है तबाह करना, न्यूक्लियर प्रोग्राम जो है वो तबाह बर्बाद करना। अब टाइम्स ऑफ इसराइल की खबर कि वो जो इसराइल में त्यारा है, खुफिया त्यारा जंगी साजो सामान के साथ लेस था कि एक तरफ तो आप कह रहे हैं मुज़ाकरात हो जाएं और डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि मुझे यकीन है कि ईरान के साथ मुज़ाकरात कामयाब हो जाएंगे।
اور دوسری طرف اسرائیل جو ہے وہ جنگی سازوسامان کی تیاری لا رہا ہے، اور اسرائیل کے وزیر اعظم نیتن یاہو کہتے ہیں کہ ہمارے پاس صلاحیت ہے، ہم ایران کا فورڈو جو نیوکلیر پروگرام ہے ہم اس کو تباہ و برباد کر دیں گے۔ تو اب اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران کو چکمے کے اندر دے رہے ہیں کہ جناب آپ رام ہو جائیں، آپ حملے جو ہیں وہ روک دیں، اور ایران کی جو ٹینشن ہے اس کو ڈائیورٹ کر کے اسرائیل جو ہے وہ ایران کے اوپر حملہ کر دے اور جو ان کا نیوکلیر پروگرام جو ہے اس کے اوپر تباہ و برباد کر دے، اور امریکہ کا نام نہ آئے، اور امریکہ جو ہے اس پوری گیم سے نکل جائے، کیونکہ امریکہ نہیں چاہتا کہ وہ براہ راست اس کے اوپر آ جائے، کیونکہ اس کو بہت سارے جو ہے وہ کانسیکوئنس کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اور اگر پھر ایران نے امریکہ کی ایئر بیسز اڑا دیں جو مڈل ایسٹ کے اندر ہیں، ان کی ایمبیسیز کو اڑا دیا، تو پھر آپ اندازہ کر لیں کہ امریکہ جو ہے اس کے پورے خطے میں منہ کی کھانی پڑے گی اور وہ جوتے کی نوک پہ آ جائے گا، اور پھر رشیا اور چائنا بھی اس جنگ کے اندر جو ہیں وہ جناب کود پڑیں گے۔ تو یہ چیزیں اس وقت بڑی خطرناک ہوتی چلی جا رہی ہیں۔ اب جناب یہ اسی وجہ سے ایران نے ابھی حملے نہیں روکے۔ اب ایران نے جو حملہ کیا ہے، ناروے کے ایمبیسڈر کے گھر کی ریزیڈنسی جو ہے اس کے گھر پر حملہ ہوا ہے، ہرسیلیا کا یہ مقام ہے، اور ان کے ایمبیسڈرز کے اوپر یہ حملہ ہونا، ان کی رہائش گاہ پر حملہ ہونا، اب یہ بتاتا ہے کہ ایران جو ہے وہ آفیشیل ٹارگٹ کرنا وہ اس نے شروع کر دی ہے۔ اب پہلے ان کے وزیر اعظم نیتن یاہو کو ٹارگٹ کیا، اس کے گھر پر میزائل مارا، پھر ان کے منسٹرز کے اوپر، سابق وزراء کے اوپر، اب ناروے کے جو ایمبیسڈر ہے اس کی ریزیڈنسی کے اوپر جو ہے وہ یہ میزائل مارا گیا ہے ہرسیلیا کے مقام پر، اور یہ بتایا گیا ہے کہ ابھی تک ایمبیسی کا کوئی سٹاف جو ہے وہ اس میں زخمی نہیں ہوا، اور یہ آفیشیل سٹیٹمنٹ جو ہے وہ اسرائیل کی طرف سے بھی آ گئی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران نے ان کے جو دھوکہ تھا اس کو پکڑ لیا ہے، اور ان کی سازشوں کو بے نقاب کر دیا ہے کہ یہ کس طرح سے ایران کو دھوکہ دے رہے تھے، اور ایران کو نظر آ چکا ہے کہ لوگ دھوکہ دے کر میرے اوپر اٹیک کریں گے۔ اور اسی وجہ سے اب ایران نے کیا ایران نے انٹرنیٹ بند کر دیا۔ پہلے انسٹاگرام اور واٹس ایپ اپنے شہریوں کو کہا کہ آپ اس کو جو ہے وہ ڈیلیٹ کر دیں، آپ اس کو استعمال نہ کریں، کیونکہ آپ کی لوکیشن شیئر کر رہے ہیں، آپ کا ڈیٹا جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ اب ظاہر ہے یہ جو اپلیکیشنز ہیں یہ کن کے کنٹرول میں، اس ہونیے کے کنٹرول کے اندر ہیں۔ اب جو ایران نے انٹرنیٹ بند کر دیا ہے، ایران نے اپنے لوگوں کو کہا کہ آپ انٹرنیٹ سے دور رہیں، اور پھر ریسٹرکشنز لگا دیں ٹیمپوری کہ وہ آپ انٹرنیٹ جو ہے نہ چلا سکیں۔ تہران ٹائم اس کے اوپر کیا رپورٹ کرتا ہے جناب؟ تہران ٹائمز جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ the internet blackout across Iran has completely disabled Israel drone network، کہ ہم نے انٹرنیٹ اس وجہ سے بند کیا کہ ہم نے دشمن کے طیاروں کو، ہم نے دشمن کے ڈرونز کو اور اسرائیل کے ڈرون نیٹ ورک کو اڑا کر رکھ دیا ہے، اس کو مکمل طور پر ڈسیبل کر دیا ہے۔ اب اس سے نظر آتا ہے کہ ایران کس قدر ان کی سوچ سے آگے جا چکا ہے۔ ایران اپنی مکمل پلاننگ کر کے بیٹھا ہوا ہے کہ کس طرح سے اس نے انٹرنیٹ بند کر کے اسرائیل کی تمام سازشیں جو ہیں وہ جناب اس کو اڑا کر رکھ دیا ہے۔ اب اصل وجہ کیا ہے؟ اصل مسئلہ ہے کہ ایران کا جو نیوکلیر پلانٹ ہے اس کو تباہ برباد کرنا ہے۔ اب وائٹ ہاؤس کیا کہتا ہے؟ وائٹ ہاؤس کہتا ہے کہ ایران ایبل ٹو پروڈیوس نیوکلیر بم ان اے کپل آف ویکس، کہ کچھ ہی ہفتوں کے اندر ایران نیوکلیر بم جو ہے وہ کر سکتا ہے، نیوکلیر حملے کر سکتا ہے، اور دنیا کو بتائے گا کہ ایران اب ایٹمی طاقت جو ہے وہ بن چکا ہے۔ یہ وائٹ ہاؤس اور یو ایس پریزیڈنٹ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ یہ اسلامی ریپبلک آف ایران جو ہے وہ کسی بھی وقت نیوکلیر حملے کر سکتی ہے، اور کپل آف ویکس میں یہ سارا کچھ کر سکتی ہے۔ اور پھر اس پوری سچویشن کے اندر اقوام متحدہ کا پروگرام جو ہے وہ اسٹیٹمنٹ بڑی امپورٹنٹ ہے۔ انہوں نے کہا کہ نہیں معلوم اب ایران کا انتہائی افزودہ یورینیم کہاں پر ہے، یعنی کہ ایران نے اب کیا اپنا جو یورینیم کا افزودہ ہے وہ کہاں منتقل کر دیا۔ پہلے تو انٹیلیجنس IAE جو ہے جو ایجنسی ہے جوہری نگرانی کے لیے، پہلے تو وہ ان کو رسائی حاصل تھی کیونکہ ایران نے NTP کے اوپر سائن کیے ہوئے ہیں، اور اب اگر یہ سٹیٹمنٹ آ رہی ہے اقوام متحدہ کی جانب سے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسرائیل کے پاس بھی پھر ان کو انفارمیشن نہیں ہے کہ ایران کا جو انتہائی افزودہ یورینیم ہے وہ اس وقت کہاں پر ہے، تو ایران اس کی حفاظت میں لگا ہوا ہے۔ تو اب یہ چیزیں جو ہے وہ انتہائی خطرناک ہوتی چلی جا رہی ہیں کہ ایران مکمل طور پر تیار بیٹھا ہے کہ یہ لوگ مجھے اس طرف لگائیں گے، مذاکرات کی طرف لگائیں گے، ادھر سے اسرائیل حملہ کر دے گا، اور بیک اینڈ پر امریکہ جو ہے ان کو انٹیلیجنس انفارمیشن پرووائڈ کرے گا، اور امریکہ براہ راست اس جنگ کے اندر نہیں کودے گا۔ تو اب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اور اس لئے اپنی لازمی حلق رہیں۔ اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد۔